हसन साहब, वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि करप्शन की हद हो गई, सैलाब में तमाम सड़कें बह गईं, जो काम सिविलियन इदारों ने करने थे वो फौज कर रही है। यार ये सड़कें बह गई, यहाँ रह क्या गया है? सब कुछ बह गया है, इंसान बह गए हैं। और बहुत पहले इस मुल्क के जो करते धरते हैं, जिनको हम मैं अपनी बात कर रहा हूँ, किसी की बात नहीं कर रहा, कि मुझ जैसा कायदीन तो रहनुमा और लीडर लिखता है, उनके ज़मीर तो कब के बह चुके हैं। तो अब आप बात कर रहे हो सड़कें बह गई, सड़कों को जाने दो। वैसे भी इस मुल्क में सड़कों का जो हाल है, सिवाय आपके जो चंद मेन सिटीज़ हैं, उसके अलावा क्या है? तो मतलब ख्वाजा साहब ने तो ये भी कहा है कि अगर कोई ज़ाती सड़क बनवाए तो इस पे 50,000 लागत आती है, और हुकूमती फंड से बने तो 5 करोड़। तो ये मैं तो नहीं कह रहा, इनका एक अपना बंदा कह रहा है। तो ये मुद्दतों से सारा कुछ जवाल पजीर है, लेकिन पता नहीं, आई डोंट नो, जिम्मेदारान को समझ क्यों नहीं आती। वोट को इज्जत दो, वोटर को भूखा रखो, बेरोजगार रखो। कमाल की बात है, सैलाब में बह जाने की, रुड़ जाने की जायदाद समेत इजाजत है, साफ पानी नसीब नहीं है। बेसिकली मैं तो खैर इसको ना कभी डेमोक्रेसी मैंने समझा है, और ना लिखा है ना माना है। हमारा ठीक है, यही नसीब है इस मुल्क का, नई बात करो। दूसरी तरफ वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि भारत की जानिब से पानी छोड़े जाने पर सूरत हाल खराब हुई। यार सूरत हाल खराब हुई, सूरत हाल अच्छी कब थी? और ये लोग बात करते हुए सोचते भी नहीं। और मैं हैरान हूं कि इनके इर्द गिर्द जो लोग होते हैं, चमचे करचे, ये वो जो कुछ मसाहिब, वो तो नहीं इतने अनपढ़ हो सकते, लेकिन उनमें जुर्रत नहीं होती। देखो, पहली बार छोड़ा है भारत ने, जब से होश संभाला, तकरीबन हर साल यही कुछ सुनते हैं। अच्छा ओ भाई, बात सुनो, नॉर्मल प्रैक्टिस है, लेकिन अपनी कमियों, कजियों, खामियों पर बयानों की चादरें ना डालो प्लीज। लोग आहिस्ता आहिस्ता समझदार हो गए हैं। कभी ये बतौर चादर इस्तेमाल होती थी, अब ये बतौर कफन, सियासी कफन के तौर पे आप लोग यूज कर रहे हो। ये जवाज है, तो पानी का रेला आ जाए तो बंदोबस्त करो। और या तो कोई बहुत अचानक, अल्लाह माफ करे, जल्जले का तो इन एडवांस इस तरह नहीं पता लगता, लग जाता है, लेकिन इतना नहीं। फ्लड्स वगैरह और ये और वो, इस तरह के मामलात में तो इशू है ही नहीं, तैयारी करो। यही कैरेक्टर है हमारा। अकेली मरियम का तो कोई बेचारी का रोना क्या है, यही अपना। और दूसरी बात यह है कि हमारे साथी नदीम मलिक ने एक नोहा पढ़ा है। अब मैं रिपीट करने वाली बात होगी कि पंजाब के अंदर 81 से 25 तक 45 साल में परवेज इलाही और दूसरी बुज़दार की हुकूमत के अलावा इन दो छोटे शरीफ फैमिली बिला शिरकत गैर हुकूमत करती रही। और अब भी मरकज़ में चचा और पंजाब में भतीजी। सिंध में यही फैसिलिटी, यही सहूलत भुट्टो ख़ानदान को, कब से मालिक हैं सिंध के। इस वक्त जो लोग डूब रहे हैं पंजाब के अंदर, सियालकोट, नारोवाल, हाफिजाबाद, सरगोदा, लाहौर, कसूर, उकाड़ा, फैसलाबाद, दूसरे शहरों में, तो फौज को तलब करो। अच्छा, मैनू समझ नहीं आती इन्होंने मरोड़ क्यों उठते। वोट को इज्जत दो। वोट लेने वालों की और वोट देने वालों की हैसियत और औकात क्या है? 2.5-3 करोड़ ये वो बंदा, बुनियादी तौर पे नदीम मलिक बहुत एक सॉफ्ट स्पोकन, बहुत धीरे मिजाज का एक आदमी। वो बंदा, इतनी लंबी कहानी है, इतना लंबा मातम है कि आपका प्रोग्राम खत्म हो जाए। चलें, बिल्कुल ठीक है हसन साहब, आगे चलते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पंजाब हुकूमत ने दौरा जापान के लिए 16 करोड़ रुपए मुख्तस किए। ये रकम लग्जरी होटल्स, ट्रांसपोर्ट और तहाइफ के लिए इस्तेमाल की गई। दौरा जापान में मुबैना तौर पर 30 लोगों का वफ्द ले जाने का इंकशाफ हुआ है। फैमिली और दोस्तों के बच्चों के अलावा ज़ाती नौकरानियां भी शामिल। सोशल मीडिया पे इस हवाले से काफ़ी गम और गुस्सा पाया गया। जो सोशल मीडिया का गम गुस्सा क्या करेगा, रोज होता है। ये आदि हैं, ये माले मुफ्त दिले बैर हैं, माल लुटे सरकार का, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। ये रोज की कहानी है, खुदा का वास्ता यार। अच्छा, मुझे तो इतनी उकताहट होने लग गई है एक ही तरह की बातें करते करते और एक ही तरह की बातें सुनते सुनते। तो अच्छा, इनमें से किसी ने कहा है कि
وہ جو دوست رشتہ دار یہ وہ سارے تھے، ان میں سے بہت سو نے اپنے ٹکٹس خود خریدے. بندہ مجھے بتائے کہ ایئر فورس کے خصوصی طیاروں نے کب سے ٹکٹس بیچنے شروع کر دی. کچھ بھی نہیں، بات کرنے سے اچھا جھوٹ بولنے کا بھی سلیقہ نہیں. لیکن میں اب آہستہ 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 نا میرا دھیان، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، آپ کے ساتھ یہ شیئر کر چکا ہوں، مجھے اب کوئی دلچسپی عوام کے ساتھ ختم ہوتی جا رہی ہے. بالکل ایسے عوام کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے. یہ وہ لوگ ہیں نا جن کے بارے میں مشہور ہے کہ جی وہ چتر مارن والے بتا دو، تو جیسے منہ ہیں ویسی چپیڑے ہیں ان کو لگ رہی. بہت اچھی بات ہے، اللہ اس میں اور اضافہ کرے. ٹھیک ہو رہا ہے عوام کے ساتھ، دے ڈیزرو دس. یار جن کے ساتھ ہو رہا ہے اگر ان کو کوئی تکلیف نہیں، کوئی رولا نہیں ہو، چوں چوں کر کے اپنا بیٹھ جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، پھر بالکل ٹھیک ہے. کسی بیٹی بات ہے نا کہ سگی ماں بھی بچہ جب تک وہ روتا چلاتا نہیں ہے پراپر طریقے سے، وہ نہیں دیتی. ماں کو دودھ دینا بھول جاتا ہے اپنے باقی کاموں. چھوڑو، بیکار باتیں، ایک جیسی باتیں ہیں، روز کا وہی رونا ہے. جی نیکسٹ ٹاپک. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے تسلیم کیا کہ 2022 کے سیلاب کے بعد بین الاقوامی ڈونرز کی جانب سے کیے گئے وعدوں کو حقیقت کا روپ دینے کے لیے ہم قابل عمل سرمایہ کاری منصوبے نہیں پیش کر سکے. دیکھو بات سنو، یہ 2022 کا جو سیلاب تھا اس میں پاکستان کے لیے $10 بلین کے وعدے ہوئے تھے. روپے کے نہیں، اسی تھے، اوقات ہی کوئی نہیں. $10 بلین 3 سال میں جو انہیں ملا وہ تھا صرف $4.69 ارب. وجہ کیا ہے؟ انہوں نے پیپر ورک نہیں کیا، ہوم ورک نہیں کیا، کلرکوں کا گینگ تھا. یہ بات سنو، یہ 22ویں کیا ان کو 420واں گریڈ بھی دے دو، یہ بیسیکلی کلیریکل مینٹیلٹی ہے. دیہڑی باز ہیں، انہوں نے کام ہی نہیں کیا، منصوبے ہی بدبختوں نے پیش نہیں کیے. تو وہ جو بات 10 بلین سے شروع ہوئی تھی وہ 4 ارب پہ کہانی ختم ہو گئی. اور ہمارے ہاں یہ بھی دہشت گرد ہے، وہ بھی دہشت گرد ہے، فلانا ہے. تو میں تو اس کو معاشی دہشت گردی نہیں کہتا، یہ تو معاشی غداری ہے. یہ تو سیدھا غداری کا کیس ہے. لیکن وزیر خزانہ صاحب نے بس اپنی اسٹیٹمنٹ چلاتی ہے، ایسی ڈسکس کر رہی ہے، بس نکالو کون ہے یہ مرمرا چکے ہیں تو ان کو قبروں سے نکالو. پاکستان میں جب تک اوپر نیچے عبرت کی مثالیں نہیں بنے گی یہ ملک ٹریک پہ نہیں آئے گا. یہ سمجھ لو. اب یہ ٹاپ سے اس ملک میں کرپشن، ٹاپ سے شاید میں فضول بات کر رہا ہوں، میرا تو بہت پرانا میرے کالے کال میں شامل ہے کہ پاکستان میں جو پہلے 2 چیزیں وہ تھے جعلی کلیم اور جعلی ذاتیں. ختم. کون کیا ہے سب کو پتا تھا، صدیوں سے بیٹھے تھے. اس کے بعد ہم اپنے بزرگوں کو کرتے دیکھتے رہے، کوئی راجپوت بنے ہیں، کوئی رانا بنے ہیں، کوئی فلانا بنے ہیں، کوئی شاہ صاحب ہو گئے نے، کوئی لودھی صاحب بن گئے نے، کوئی فلانا، مطلب اس طرح. اچھا یہ سوائے کشکول اٹھانے کے، اور ان کو سب پتا. اس کی وجہ ہے یہ ان قرضوں کا بنتا کیا ہے. اس میں بھی آئی ڈونٹ نو، میں کبھی اسٹیٹ کرافٹ کا میں اس طرح تھا کبھی نہیں رہا. میں 2 سال میں وہ ریزائن کر دیا تھا. وہ گریڈ 18 اس میں کیا کتنا پتا ہوتا ہے. لیکن نہیں، یہ گلاؤ اور سڑاؤ بتا رہا ہے. میں ڈاکٹر نہیں ہوں لیکن مریض کا حال دیکھ کے میں بتا سکتا ہوں. یہ نو تھے وینٹیلیٹر تے لاؤ، وہ کسی نے لانا. چلو